बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। 2018 में सुप्रीम कोर्ट इंडिया ने यूपी और सेंट्रल गवर्नमेंट से कहा कि या तो ताजमहल को तबाह कर दो, नहीं तो इसके अच्छे तरीके से मुरम्मत करवाओ। ऐसा बोलने के पीछे उनका मकसद क्या था? क्या इसलिए क्योंकि ताजमहल वाकई खतरा बन चुका था, या फिर इसलिए कि सफेद इमारत आहिस्ता आहिस्ता पीली पड़ रही थी और जमीन में धंसती जा रही थी? सिर्फ यही नहीं, पिछले 30 सालों में ताजमहल जितना डैमेज हुआ इतना पिछले 400 सालों में भी नहीं हुआ था। तो क्या ताजमहल की लंबी तारीख को भुलाकर हमें इसकी बिना पर इसको सोचे समझे गिरा देना चाहिए? क्या ताजमहल को गिराने के लिए सिर्फ इसके डैमेजेस ही आते हैं या बात कुछ और है? नाज़रीन किराम, 2014 से मसाजिद और इस्लामिक मोनूमेंट्स के खिलाफ कई कोर्ट केसेस दर्ज हो चुके हैं, जैसे मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद और वाराणसी में ज्ञान वापी मस्जिद। और परेशानी की बात तो ये है कि ऐसे भी सुनने में मिला है कि ताजमहल को एक शिव मंदिर की बुनियादों पर खड़ा किया गया है। ऐसी बातें इंडियन मीडिया पर उछाली जा चुकी हैं। तो क्या बाबरी मस्जिद वाला सलूक ताजमहल के साथ भी होगा? इन सभी सवालों के जवाब हम जानते हैं तफसील से। डेमोलेशन ऑफ ताजमहल इन 2035। नाज़रीन किराम, ताजमहल की डेमोलेशन के पीछे 3 वजूहात बताई जा रही हैं। नंबर 1, पोल्यूशन। नंबर 2, इसका जियोग्राफिकल लोकेशन। और नंबर 3, रिलीजियन। सबसे पहले पोल्यूशन से शुरुआत करते हैं। ये देखिए, अपना ताज एक साइड है इसका पीला ताज और दूसरी तरफ है पहले का सफेद ताज। नाज़रीन किराम, न्यूज़ रिपोर्ट ऑफ सेंट्रल बोर्ड ऑफ पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड 2002 से 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 8 से 10 सालों में ताजमहल की हालत बद से बदतर होती जा रही है। इस रिपोर्ट में यह भी सामने आया है कि 2002 में पीएम पोल्यूटेंट 2.5 यानी पार्टिकुलेट मैटर 2.5 की मिकदार हवा में 0 थी। वो 2020 में बढ़कर 100 को भी पार कर चुकी है। नाज़रीन किराम, अब आप ये सोच रहे हैं कि PM 2.5 आखिर है क्या? ये हवा के वो पोल्यूटेंट या पार्टिकल्स होते हैं जो 2.5 माइक्रोन से भी छोटे होते हैं, जिनकी आगरा में पड़ने की सबसे बड़ी वजह आगरा शहर में इंडस्ट्रीज की ग्रोथ है। इसके अलावा गाड़ियों की ग्रोथ और यमुना रिवर का इंक्रीज इन पोल्यूशन है, क्योंकि मार्बल भी एक कार्बन बेस्ड कंपाउंड है। वो आसानी से एटमॉस्फेयर में मौजूद इन पोल्यूटेंट को अपने अंदर जज्ब कर लेता है, जो इसे येलो मार्क वाला लुक देते हैं। लेकिन अब माइक्रोन तो छोड़ें, नैनो कार्बन पोल्यूटेंट्स भी आ चुके हैं, यानी पहले वाले पोल्यूटेंट से भी ज्यादा छोटे पार्टिकल्स जो मार्बल से बहुत जल्दी रिएक्ट करते हैं और इसमें सेटल होने लगते हैं और ताजमहल को भी और ज्यादा येलो बनाते हैं। नाज़रीन किराम, सिर्फ पोल्यूटेंट्स ही नहीं, ताजमहल की जियोग्राफी भी एक ऐसा मसला है। अगर कुछ आर्किटेक्ट्स और एक्सपर्ट्स की माने तो ये है कि ताजमहल आहिस्ता आहिस्ता जमीन में धंसता जा रहा है। लेकिन ये अनहोनी आखिर हो कैसे रही है? दरअसल ये मसला इस वजह से सामने आया है कि ताजमहल जिसकी बुनियादों को बनाने में लकड़ी का इस्तेमाल हुआ था, वो यमुना रिवर के बिल्कुल किनारे पर बनाया गया था और इसकी बुनियादें ऐसे बनाई गई थी कि उसको हर वक्त पानी लगातार मिलता रहे और बुनियादें मजबूत रहें। लेकिन हाल ही में यमुना रिवर के पानी के लेवल में काफी कमी देखी गई है, जिसकी वजह से ताजमहल की फाउंडेशन खतरे में आ गई है। और यही एक वजह है कि फ्यूचर में ताज के धंस जाने के चांसेस काफी बढ़ चुके हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, साथ ही आगरा में हर साल एक आधा तूफान जरूर आता है, जिसका असर मई 2020 में ताज को भी सहना पड़ा था, जब तूफान की वजह से ताजमहल की छत की रेलिंग बुरी तरह से डैमेज हो गई थी। ऊपर से ये टूटे हुए रेलिंग नीचे वाले फ्लोर पर भी गिरे थे और वहां भी अलग से नुकसान हुआ था। यानी एक तरफ तो ताजमहल सिर्फ डैमेज ही नहीं हुआ था, बल्कि वो वहां जा रहे मिलियन ऑफ टूरिस्ट के लिए भी प्रॉब्लम का बायस हो सकता है। जिसके बाद ताज की अगली परेशानी है रिलीजियन। अब हुआ कुछ यूं है कि 2015 में आगरा के कुछ लॉयर्स ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पिटीशन फाइल कर दी कि ताजमहल एक हिंदू मंदिर है। जी हाँ, कि ताजमहल एक हिंदू मंदिर है, ऐसा कहा गया। और उनकी इस बात को साबित करने के लिए उन्होंने ताजमहल के कुछ मार्बल को तोड़कर उस पर जांच पड़ताल करने की बात कर दी। लेकिन हैरत की बात यह है कि यह सारा ड्रामा पीके ओक के
دا ریئل اسٹوری آف تاج بک سے متاثر ہو کر پھیلایا گیا، جس میں ایسا لکھا ہے کہ تاج محل کی زمین پر ایک وقت میں تیجو مہالیہ کے نام سے ایک شیو مندر ہوا کرتا تھا، جسے توڑ کر وہاں اس ونڈر آف دا ورلڈ کو کھڑا کیا گیا تھا، جس کے بعد سے اسے ذات پات کے آرگومنٹس میں تاج محل پس کر رہ گیا۔ ناظرین کرام، یہاں یہ سوال ہوتا ہے کہ تاج محل کو تباہ کرنا چاہیے یا نہیں، یا یہ کوئی نیا کانسیپٹ ہے؟ اس کا جواب ہے کہ بالکل نہیں۔ ایسی بات تو برٹش راج میں بھی چھیڑی گئی تھی، جب ایسٹ انڈیا کمپنی جنگ لڑ کر اتنی کنگال ہو چکی تھی کہ انہیں فنڈز کی فوری ضرورت تھی، اور اگر پیسے کی بات کریں تو تاج سے بہتر اور کیا سکتا ہے، جب انڈیا کے گورنر جنرل ولیم بینٹک نے تاج محل کو بھدا بلا دیا اور اسی تاج محل بھدے کو ماربل کو بیچ کر منافع کمانے کا پلان بنایا گیا تھا۔ ناظرین کرام، اور اس گورنر جنرل نے ٹرائل راؤنڈ بھی سٹارٹ کر دیا تھا، لیکن شکر ہے کہ تاج محل کی قربانی نہ ہوئی، بلکہ اس کے بدلے آگرہ فورٹ کے چند پلرز کو تباہ کر دیا گیا۔ لیکن پھر بھی اس بزنس سے انگریزوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ ان کے آئیڈیاز پر ان کے اپنے ہی لوگوں نے اعتراض کر دیا تھا کہ آخر میں تاج محل کو تباہ کرنے کا خواب انگریزوں کا خواب ہی رہ گیا۔ لیکن جب انگریز بھی تاج محل کی مضبوط بنیادوں کو نہیں ہلا سکے تو کیا انڈین گورنمنٹ ایسا کرے گی؟ اب اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمیں پھر سے پولوشن، جیوگرافی اور ریلیجن، ان تینوں ایسپیکٹس کو ایگزامن کرنا پڑے گا، جس میں سب سے پہلے تو اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پولوشن نے تاج محل کی حالت بد سے بدتر کر دی ہے۔ مگر کیا پولوشن کے لیولز کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا؟ پہلا آپ کو سن کر شاید اچھا لگے کہ بالکل کیا جا سکتا ہے، اور کیا بھی جا رہا ہے۔ جیسے سینٹرل اور اسٹیٹ گورنمنٹ انڈیا نے تاج محل کے 500 میٹرز کے اندر کسی بھی طرح کی کنسٹرکشن پر پابندی لگا دی ہے، اور ساتھ ہی ہیوی ٹریفک کو بھی کم سے کم رکھنے کے لیے عوام کو پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کرنے کا مشورہ دیا ہے، اور ساری گاڑیوں میں بنا کسی ایکسیپشن کے CNG ڈلوانے کو کمپلسری کر دیا ہے۔ لیکن صرف یہی نہیں، تاج محل کے آس پاس سے گزرنے والے ہر نالے اور پائپس جو یمونا ریور میں گند مچا رہے تھے، انہیں ری لوکیٹ کرنے کے سٹیپس بھی اب لے لیے گئے ہیں، اور بایو ویسٹ کے ساتھ ہی میونسپل ویسٹ کو جلانا سخت منع کر دیا گیا ہے۔ حالانکہ یہ سارے سٹیپس کتنے کام آئیں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن پولوشن کے علاوہ اگر تاج محل کی جغرافی کو پرکھا جائے تو جہاں آج کے زمانے کے بلڈرز ندی کے کنارے عمارت کھڑی کرنے کے بارے میں 100 بار سوچتے ہیں، تو تاج محل کے انجینئرز نے یمونا کی ریتیلی زمین میں، ریت میں ایسا کیا تلاش کیا تھا جو وہ اس تاریخی عمارت کو کھڑا کر پائے؟ اس بات کو حقیقت میں بدلنے کے لیے اس ٹائم کے انجینئرز یمونا ریور کی ریت کو اس وقت تک کھودتے رہے جب تک ان کو ریت کے نیچے ٹھوس زمین نہیں ملی تھی۔ اسی ٹھوس زمین میں آگے چل کر انہوں نے پتھر اور مضبوط لکڑی کے ٹکڑوں اور لوہے، گارے اور چونے کو ڈال کر اس پر ایک سالڈ پلیٹ فارم بنایا تھا، جس پر آج تاج محل اتنی شان و شوکت سے کھڑا ہے۔ ناظرین کرام، اور یہ پلیٹ فارم برسوں سے یمونا ریور کے پانی کو یوز کر کے اور مضبوط بنتا جا رہا ہے، اور یہ کیسے اور کیوں ہوتا ہے اس بات کی خبر ہمیں آج تک نہیں لگ پائی۔ لیکن اس بات کے چھپے رہنے کے باوجود تاج محل کے دھسنے کے مسئلے کو سولو کرنے کے لیے ASI انڈیا نے ایک پلان پرپوز کیا، جس میں ایک عام سے بند کی مدد سے پانی کے لیول کو برقرار رکھا جا سکتا ہے تاکہ تاج کے نیچے کے پلیٹ فارم کو ہمیشہ پانی ملتا رہے۔ لیکن یمونا ریور کا پانی تاج محل کا اکلوتا سر درد نہیں، کیونکہ اس کو سولو کرتے طوفان کا سر درد بھی آتا ہے۔ حالانکہ اس کو کنٹرول کرنا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ وہاں پر کبھی کوئی طوفان نہیں آیا۔ طوفان کی وجہ سے ہونے والے ڈیمیجز کو ASI انڈیا ریپیئر بھی کر دیتا ہے۔ لیکن ان سب کے باوجود بھی اگر تاج محل کا انٹیریئر سیو نہیں ہے تو ٹورسٹ سمپلی طور پر ان کو اندر جانے سے روکا جا سکتا ہے۔ اتنی آسان سی بات کے لیے پورے تاج محل کو آخر کیوں قربان کرنا ہے؟ ناظرین کرام، اب باری آتی ہے ریلیجن کی۔ پوری دنیا اس کے بارے میں کوئی بھی خیالی پلاؤ بنائے، یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ تاج محل کی جگہ پر کبھی بھی کوئی بھی شیو مندر نہیں تھا۔ ایسا تاریخ میں موجود ثبوت کہتے ہیں۔ 400 سالوں سے جس زمین پر تاج محل کھڑا ہے، یہ زمین دراصل راجپوت راجا جے سنگھ راجپوت کی ہوا کرتی تھی، اور سالوں پہلے اس زمین پر تاج محل کو بنانے کے لیے شاہ جہاں نے سارے قانونی تقاضے پورے کر کے اس زمین کو خریدا تھا، جس کے بدلے راجپوت راجا کو آگرہ میں
अलग से 4 हवेलियों की मलकियत दी गई थी। नाज़रीन करام, ताज महल की जगह जहां कोई भी शिव मंदिर होने का सबूत नहीं है, वहीं पर शाहजहां और जय सिंह राजपूत के दरमियान होने वाले मुआहिदों के कागजात मुगल दौर के रिकॉर्ड से मिले हैं, जिस पर यह साफ पता चलता है कि राजपूत राजा ने ये जमीन पर कुछ बनाया ही नहीं था। बिल्कुल ये प्लॉट खाली था, क्योंकि कहीं भी किसी शिव मंदिर का जिक्र तक नहीं किया गया। अब इन सारे पॉइंट्स को जानने और परखने के बाद यही सवाल सामने आता है कि क्या ताजमहल जैसे तारीखी विरसे को जड़ से तबाह कर देना क्या जायज है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ताजमहल पूरी दुनिया के सबसे खूबसूरत मोनूमेंट में शामिल है और इस इमारत को यूं ही गिरा देने से इसकी इम्पोर्टेंस ही कम नहीं होगी, बल्कि इंडिया को हर साल ताजमहल से होने वाला रेवेन्यू भी खत्म हो जाएगा और इंडियन टूरिज्म इंडस्ट्री भी काफ़ी इफेक्ट होगी और साथ ही इंडियन कल्चर वैल्यू भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इतने बड़े और आलीशान मोन्यूमेंट को गिराने से हम इसको बनाने वाले 20,000 से ज़ायद मुस्लिम और हिंदू वर्कर्स की मेहनत और तारीख को पलक झपकते ही मिट्टी में मिला देंगे। और क्योंकि ताजमहल इंडिया की तारीख, कल्चर और हुनर का एक अक्कास है, ऐसे में हिस्ट्री को जाने बिना, उससे सीखे बिना इमारत को गिरा देना बहुत बड़ी भूल होगी। नाज़रीन किराम, हमने इतने ज़्यादा फैक्टर्स को कंसीडर किया, तो फिर भी क्यों ये डेमोलेशन वाली बात बार बार आ रही है? नाज़रीन किराम, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? उम्मीद है पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल आदिल अवान 6 टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कर दें ताकि नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।